तो इस कहानी का दूसरा पहलू आप देखकर हैरान हो जाएंगे। साथियों अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप जानते हैं कि मौसम का चर्चा जो है वो आज हमारे कश्मीर में हर एक की ज़ुबान पर है और हम आज आपको दोनों तरफ का मौसम जो है वो दिखाने की कोशिश करेंगे। पहले हम आपको ये दिखाएंगे कि हमारे जो कश्मीर के जो ऊपरी इलाके हैं जिन्हें हम पहाड़ी इलाके कहते हैं, चाहे गुलमर्ग हो, टंगमर्ग हो, इस्लामाबाद हो, बारामूला हो, उड़ी हो, कुपवारा हो, हंदवारा हो, यानी कि जो भी पहाड़ी इलाके हैं जहाँ पे बालाई इलाके जिन्हें कहते हैं, वहाँ की वेदर कंडीशन किस तरीके से है आज। और इसके साथ साथ आगे आप हमारे साथ वीडियो में बने रहें और हम दिखाएंगे कि जो हमारा श्रीनगर है, जो सिटी है, नारबल से आगे हम आपको ये दिखाएंगे इसी वीडियो में कि वहाँ पे क्या सिचुएशन इस वक्त मौजूदा सूरत हाल क्या है। दोनों पहलू पहले जो दोनों चीज़ें जो है वो आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। तो आप इस प्रोग्राम में हमारे साथ बने रहें। हम ज़्यादा आपका वक्त नहीं लेंगे, 5-6 मिनट में हम अपना वीडियो जो है वो कंप्लीट करेंगे। तो ये इस वक्त टंगमर्ग हाईवे पे हम चल रहे हैं और टंगमर्ग हाईवे की ये कंडीशन है, बिल्कुल क्लियर है, अच्छा मौसम है, खुशगवार मौसम है, अच्छी धूप जो है वो छाई हुई है, ठंड भी ज़्यादा नहीं है, ना दिन में और ना रात में। रात में भी क्लियर ही होता है और दिन में जो है वो भी अच्छा ही मौसम दिखता है और लोग धूप जो है वो एंजॉय करते हैं, अच्छा मौसम जो है वो एंजॉय करते हैं। लेकिन जैसे ही हम शहर श्रीनगर में दाखिल होते हैं, चाहे हम रात की बात करें या दिन की बात करें, दोनों हालतों में जो है शहर जो है वो अंधेरे में डूबा हुआ है और सारा का सारा चिले कलान जो है वो श्रीनगर में फैल चुका है और पूरा इस वक्त माइनस टेम्परेचर में जो है वो श्रीनगर चल रहा है। जैसे कि ऐसा महसूस हो रहा है जब हम श्रीनगर सिटी में दाखिल होते हैं, जब हम नारबल से आगे चले जाते हैं या अगर आप इस्लामाबाद से आ रहे हैं, अनंतनाग से आ रहे हैं, जैसे आप पांपर क्रॉस करते हैं, जैसे आप श्रीनगर के नज़दीक पहुंचते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि हम किसी फ्रिज में, ऐसे फ्रिज में जा पहुंचे हैं जहां पे कोई चीज़ फ्रीज हो रही हो। वहां पे ऐसे इसी किस्म का जो है वो एक धुंध जो है वो छाई हुई है और कोहरा जिसे कहते हैं वो छाया हुआ है और बिल्कुल हाथ जो है वो आदमी न दिन में और न रात में जो है बाहर नहीं निकाल पाता है और रात के दौरान पूरा सफ़ेद ही सफ़ेद जो है वो हो जाता है और रात के दौरान जो है ज़्यादा ये धुआं जो है, ये जो टेम्परेचर जो इस वक्त माइनस में चल रहा है, ज़्यादा ही नीचे आ जाता है। तो कोशिश करेंगे अभी आपको श्रीनगर में क्या सूरत हाल है वो भी दिखाने की इसी वीडियो में। आप कहानी का दूसरा पहलू आप देखकर हैरान हो जाएंगे। शायद मैंने भी अपनी पूरी 40 साल की ज़िंदगी में पहली बार ऐसा देखा है, जहां हम टंगमर्ग से श्रीनगर की तरफ आए और जैसे ही हम नारबल के आसपास पहुंचे तो एक अजीब मामला जो है वो देखने को मिला है। चारों तरफ जो है वो सफ़ेद रंग की धुंध जो है वो छाई हुई है और धुंधला ही धुंधला जो है वो नज़र आ रहा है। उसके साथ साथ आप देख रहे होंगे दिन में भी जो है वो माइनस टेम्परेचर जो है वो चल रहा है और चीज़ें जो है वो फ्रीज़ हो रही हैं। तो कहीं ना कहीं कुछ अजीब मामला जो है वो जो है वो चल रहा है, जहाँ पर एक तरफ अगर हम देखेंगे गुलमर्ग में बहुत ही अच्छा मौसम जो है वहाँ पर है, धूप जो है वो खिली हुई है और वेदर जो है वो क्लियर है, ठंड का जो है वो नामो निशान नहीं है। वहीं दूसरी तरफ आप ये देख सकते हैं, जो ये आप सफ़ेद देख रहे हैं, ये सफ़ेद जो घास सफ़ेद हो चुका है, ये दरअसल सफ़ेद रंग का नहीं है, बल्कि इस माइनस की वजह से जो है वो फ्रीज जो है वो हो रहा है। और ठंड का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि मौसम की जो है वो इस वक्त क्या कंडीशन है और वेदर जो है वो किस हालत में है। पूरा आप देख रहे होंगे मकानों के जो छत है, छतों पे जो है आपको सफ़ेद ही सफ़ेद जो है वो नज़र आएगा, लेकिन
ہاتھ باہر نکالنا جو ہے وہ یہاں پہ بہت ہی مشکل جو ہے وہ ہو چکا ہے، اور لوگوں نے جو ہے اچھے خاصے کپڑے جو ہے وہ پہنے ہوئے ہیں۔ گاڑیاں جو ہے وہ دن میں بھی جو ہے وہ لائٹیں لگا کر ہی جو ہے وہ چل رہی ہیں، تو ایک بڑا ہی عجیب معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو یہ ہم نے کہانی کا، اس سٹوری کا دوسرا پہلو ہم نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی۔ جو یہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ جو آپ یہ وائٹ نہیں ہے بلکہ اس پہ جو ہے یہ جو ہے مائنس کی وجہ سے جو ہے وہ کوہرا لگ گیا ہے، اور فریز جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ جیسے ہم کسی چیز کو جو ہے وہ فریج میں رکھتے ہیں، اس کے بعد پوری طرح سے وہ جم جاتی ہے، تو وہی حالت جو ہے اس وقت یہاں پہ بنی ہوئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں گے کپوارہ کی، اگر ہم بات کریں گے گلمرگ کی، اگر ہم بات کریں گے ٹنگ مرگ کی، اگر ہم بات کریں گے اسلام آباد کی، اگر ہم بات کریں گے جو ہمارے اوپری علاقے ہیں، تو میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ وہاں پر موسم جو ہے وہ بہت ہی اچھا ہے، ٹھنڈ بھی نہیں ہے، لیکن یہ پورا چلے کلان جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پورا چلے کلان کے لپیٹ میں جو ہے ہمارا جو نیچے والے جو علاقے ہیں، شہر سری نگر ہے یا پھر ناربل کے آس پاس جتنے بھی علاقے ہیں، پوری طرح سے جو ہے وہ چلے کلان نے جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے لیے ہیں۔ تو یہ کہانی کا ایک دوسرا رخ جو ہے وہ ہم آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس وقت ایسا تقریباً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس طریقے کا موسمی صورتحال جو اس وقت چلے کلان میں جو بنا ہوا ہے۔ ویسے ٹھنڈ کی اگر ہم بات کریں گے تو کشمیر جو ہے وہ ونٹر کے حوالے سے جو ہے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر کوئی نئی بات نہیں ہے، سردیاں جو ہے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، لیکن ایک عجیب معاملہ جو اس وقت چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو اوپری علاقے ہیں، ہمارا جو پہاڑی علاقے ہیں، وہاں پر ویدر جو ہے وہ کلیئر ہے، دھوپ جو ہے وہ کھلی ہوئی ہے، نظر جو ہے وہ دور تک جا رہی ہے، ٹھنڈ کا جو ہے وہ نام و نشان نہیں ہے۔ وہیں یہ دیودار کے جو پلانٹ لگائے گئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی کیا حالت ہے، یہ پورے وائٹ ہو چکے ہیں، ایسے لگ رہا ہے کہ یہ مائنس ٹیمپریچر میں آہستہ آہستہ جو ہے وہ فریز ہو رہے ہیں۔ اور آپ یقین نہیں مانیں گے کہ میرے لیے جو ہے یہ ویڈیو بنانا بہت ہی مشکل ہو چکا ہے، کیونکہ جب ہم ہاتھ میں موبائل لیتے ہیں تو سیدھی سی بات ہے کہ یہ ہاتھ جو ہے اس ٹھٹھرتی ہوئی سردی میں، اس چلے کلان میں جو ہے وہ ہم جو ہے وہ باہر نہیں رکھ سکتے ہیں، اور پورا جو ہے مائنس میں جو ہے وہ سری نگر تبدیل ہو گیا ہے۔ تو ایک عجیب معاملہ جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کافی سالوں کے بعد۔ آئی تھنک میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ میری لائف میں یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ ہمارے جو اوپری علاقے ہیں وہاں پر اچھی خاصی دھوپ ہے، سردی کا نام و نشان نہیں ہے، لیکن جہاں پر ہم شہر سری نگر کی بات کریں گے، ناربل کی بات کریں گے، تو یا پھر جب ہم پامپر سے نیچے آتے ہیں وہاں ہم بات کریں گے، تو گاڑیاں جو ہے وہ لائٹ جلا کر ہی چلتی ہیں، اور چاروں طرف جو ہے وہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ ابھی میں صرف ناربل میں موجود ہوں، اگر ہم آگے چل کر اور بھی دیکھیں گے تو HMT سے آگے جو ہے بالکل بھی کچھ نہیں دکھے گا۔ تو اس طرح سے ہمارے جو نیچے علاقے ہیں یہاں پر چلے کلان جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور ٹھٹھرتی ہوئی سردی، اور لوگ جو ہے وہ باہر گھروں سے نہیں نکل سکتے ہیں، اور چاروں طرف جو ہے وہ سفیدی ہی سفیدی جو ہے وہ پھیلی ہوئی ہے۔ تو یہ کہانی کا دوسرا پہلو تھا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ ویدر کنڈیشن جو ہے اس وقت ہمارے کشمیر میں کس طرح سے ہے، اور اگر آپ کی لائف میں بھی کبھی ایسا ہوا ہے، اگر آپ نے بھی کبھی سری نگر میں اس طریقے کا موسم جو ہے وہ دیکھا ہے، اور گاؤں میں اس طریقے کا موسم دیکھا ہے، تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔